आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। घन कचरा मैनेजमेंट एक्ट 2026 से मुताल्लिक़ म्युनिसिपल अफसरान और मुलाजमीन के लिए शहर में तरबियती वर्कशॉप मुनक़िद, माहिरीन ने की हाज़रीन की रहनुमाई और क़ानून की बारीकियों से मुताल्लिक़ की वजाहत। म्युनिसिपल कमिश्नर अमोल एड़के ने दिया मज़कूरा क़ानून पर सख्ती से अमल आवरी का मशवरा। शहर को बदनुमा बनाने वाले गैर कानूनी होर्डिंग्स व बैनर्स के खिलाफ म्युनिसिपल इंतजामिया ने शुरू की सख्त मुहिम। गुज़िश्ता रोज़ हड़को टीवी सेंटर इलाके में चले म्युनिसिपल इंतजामिया के बुलडोज़र 100 तिजारती मराकिज़ की गई जाँच। 20 से ज़ायद कारोबारी इदारों के खिलाफ की गई कार्रवाई। 1.5 लाख रुपयों से ज़ायद जुर्माना किया गया वसूल। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की हिदायत पर अचूक वोटर लिस्ट तैयार करने हमारे ज़िले में भी चलाई गई SIR मुहिम। मुख्तलिफ वजूहात के सबब 6,12,000 वोटर्स के नाम कम किए जाने का है इम्कान। सियासी मसावात पर भी पड़ेगा असर। 24 अगस्त को जारी की जाएगी अबूरी वोटर लिस्ट। और चंद टकों के फ़ायदे के लिए अवाम की सेहत के साथ खिलवाड़ करने वालों पर FDA का क्रैकडाउन है जारी। शहर में मौजूद ब्लैंकेट के 2 सेंटर्स पर अफसरान ने मारा छापा। एक्सपायरी ग़िज़ाई अशिया और सफाई के नाक़िस इंतज़ामात होने पर फूड लाइसेंस किए गए मुअत्तल। खबरें तफसील से। घन कचरा प्रोजेक्ट एक्ट 2026 से मुताल्लिक़ म्युनिसिपल अफसरान व मुलाजमीन की तरबियत के लिए एक वर्कशॉप ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मुंबई की जानिब से मुनक़िद किया गया, जिसका इफ्तिताह म्युनिसिपल कमिश्नर अमोल एड़के के हाथों अमल में आया। ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मुंबई की जानिब से स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2 के तहत पायदार शहरी इंतज़ाम के लिए घन कचरा मैनेजमेंट क़वानीन 2026 पर मुअस्सर अमल दरामद के मौजू पर इलाक़ाई ख़ुसूसी तरबियती प्रोग्राम जलगांव रोड पर वाक़ होटल साई में मुनक़िद किया गया। प्रोग्राम का इफ्तिताह म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर अमोल एड़के के हाथों अमल में आया। शहर के मेयर समीर राजूरकर के तसव्वुर के तहत मुनक़िदा इस वर्कशॉप से खिताब करते हुए कमिश्नर अमोल एड़के ने शहर में घन कचरा मैनेजमेंट को मज़ीद मुअस्सर और पायदार बनाने के लिए जदीद और इख्तिराई तसव्वुरात अपनाने की हिदायत दी। उन्होंने घन कचरा मैनेजमेंट क़वानीन 2026 पर सख्ती से अमल दरामद के साथ वर्कशॉप में दी गई तरबियत को अमली काम में इस्तेमाल करते हुए मौजूदा तरीक़ाकार में ज़रूरी इस्लाहात करने की भी हिदायत दी। कमिश्नर एड़के ने मुल्क के दीगर शहरों में नाफिज मुअस्सर कचरा मैनेजमेंट के तरीक़ों का मुताला करके मुफीद इक़दामात को औरंगाबाद में नाफिज करने पर भी जोर दिया। नए क़वानीन के तहत कचरे को गीला, खुश्क, घरेलू मुज़र सेहत और सैनिटरी कचरा इन 4 अक़साम में अलग अलग करना ज़रूरी होगा। शहरियान और मुतालिका इदारों की जानिब से कचरा पैदा होने के मकाम पर ही उसकी मुनासिब दर्जाबंदी करने से कचरा मैनेजमेंट का अमल मज़ीद मुअस्सर होगा। इसके अलावा बड़ी मिक़दार में कचरा पैदा करने वाले बल्क वेस्ट जनरेटर्स को अपने यहाँ पैदा होने वाले कचरे की खुद प्रोसेसिंग करके मुनासिब तरीक़े से उसे तल्फ़ करना होगा। इस मौके पर डिप्टी म्युनिसिपल कमिश्नर और घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ नए क़वानीन पर मुअस्सर अमल दरामद के लिए ज़रूरी तरीक़ाकार, ज़िम्मेदारियों और इक़दामात के हवाले से रहनुमाई की। तरबियती प्रोग्राम में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के असिस्टेंट कमिश्नर्स, सफाई इंस्पेक्टर्स और घन कचरा मैनेजमेंट शोबे से वाबस्ता अफसरान और मुलाजमीन बड़ी तादाद में मौजूद थे। मराठा रिजर्वेशन के मतालबे पर डिविजनल कमिश्नर ऑफिस पर हड़ताल कर रहे डॉक्टर दाते पाटिल से जालना ज़िले के MP डॉक्टर कल्याण काड़े ने मुलाकात की और उनके इन मतालबात की हिमायत का ऐलान किया। वाज़ेह रहे कि मराठा रिजर्वेशन के मतालबे पर गुज़िश्ता कुछ दिनों से डॉक्टर राजेंद्र पाटिल ने डिविजनल कमिश्नरेट पर हड़ताल शुरू की है।
इस मकाम पर रुकन पार्लियामेंट कल्याण काळे पहुंचे और एहतजाज करने वाले दाते पाटिल से मुलाकात करके उनसे तफसीली बातचीत की। कल्याण काळे ने कहा कि मराठा समाज को रिजर्वेशन मिलना ही चाहिए, लेकिन किसी भी समाज का रिजर्वेशन ख़त्म किए बगैर हर समाज को उसका हक दिया जाना चाहिए। हुकूमत पर तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत गेंडे की खाल वाली बन चुकी है और गुज़िश्ता 12 बरसों से रिजर्वेशन के मसले पर सिर्फ टाल मटोल की जा रही है। उन्होंने ECBC के तहत पहले दिए जाने वाले 10% रिजर्वेशन का भी हवाला दिया। कल्याण काळे ने बताया कि आइंदा पीर को रियासत के अहम रहनुमाओं के साथ रिजर्वेशन के मसले पर बातचीत करके हल निकालने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा डिविजनल कमिश्नर और ज़िला कलेक्टर से भी बात करके दाते पाटिल के मतालिबात हल करने की कोशिश करने का यकीन दिलाते हुए उन्होंने दाते पाटिल से भूख हड़ताल ख़त्म कर लेने की अपील की। काले ने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत ने मुख्तलिफ समाजों से किए गए वादे पूरे नहीं किए। उन्होंने सवाल उठाया कि धनगर समाज को पहली ही काबीना में GR जारी करने का वादा किया गया था, उसका क्या हुआ। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत समाजों के दरमियान इख्तिलाफ पैदा करने का काम कर रही है और ख़बरदार किया कि इसके नतायज हुकूमत को भुगतना पड़ेंगे। आणि हे जे गेंड्याच्या कातडीचं सरकार आहे यांना काही द्यायचंच नाहीये, फक्त कुणीही गेलं की आम्ही तुम्हाला सगळं देतो किंवा दिलं असं म्हणायचं आणि देताना काही द्यायचं नाही। अशाच पद्धतीचं गेल्या 12 वर्षापासून या सरकारने चलढकल करण्यास सुरुवात केलेली आहे आणि म्हणून आमची दाते पाटलांच्या पाठीमागे या मागणीला पूर्णपणे पाठिंबा आहे की जेणेकरून समाजाला निश्चितच आरक्षण मिळालं पाहिजे। आणि आमचं काही म्हणणं नाही या जातीचं आरक्षण काढून द्या, त्या जातीचं आरक्षण काढून द्या। समाजाला ऑलरेडी त्याही सरकारने 10% आरक्षण दिलं होतं। यांनी काही गोष्टी वेगळ्या पद्धतीने SCBCC म्हणून सवलती दिल्या होत्या, कोणत्याच नाही ना त्याही नाही आणि ह्याही नाही। मग किमान सरकारने कायदेशीर सनदशीर मार्ग काढून कुठल्याही समाजाची भावना दुखवायची नसेल तुम्हाला तर बिलकुल दुखू नका, आम्ही सुद्धा त्या मताचे आहोत, पण समाजाला आरक्षण तर द्या ना। समाजामध्ये गरीब नाही असा जर तुमचा समज असेल तो 100% चुकीचा आहे। म्हणून दाते पाटलाच्या आंदोलनाला पाठिंबा आहे। मी उद्या सोमवारी राज्यातले जी प्रमुख मंडळी आहे त्यांना निश्चितच पत्रव्यवहार करेल, फोनवर संपर्क करेल, किंबहुना त्यांना जाऊन भेटूनही या आंदोलनाची दिशा, पार्श्वभूमी किंबहुना माहिती देण्याचं काम करेल आणि लवकरात लवकर या आंदोलनाला त्यांनी मागण्या मंजूर कराव्या आणि दाते पाटलाचं उपोषण सोडावं याच्यासाठी आम्ही कार्यरत राहू। आबी तहफ़्फ़ुज़ हफ्ते के तहत आइंदा 21 अगस्त को महावाकथान और रेल बनाओ मुकाबला मुनक़िद किया जा रहा है। ये इत्तला मुतल्लिक़ा शोबे के चीफ इंजीनियर हरिभाव गीते ने दी। उन्होंने शहरियान से इसमें बड़ी तादाद में शिरकत करने की अपील की। मैं हरिभाऊ गीते, मुख्य अभियंता मुर्दे व जलसंधारण विभाग, छत्रपति संभाजीनगर विभाग व नाशिक विभाग 15 ऑगस्ट ते 21 ऑगस्ट या दरम्यान राज्यात जलसंधारणाचा सप्ताह आयोजित करण्यात येत आहे। 21 ऑगस्ट रोजी जिल्ह्याच्या प्रत्येक मुख्यालयी महावाक्याथॉन स्पर्धेचं आयोजन केलं आहे। या स्पर्धेमध्ये आपण मोठ्या संख्येने सहभागी व्हावे, आपली नाव नोंदणी करावी यासाठी मी विनंती करत आहे। सकाळी 6 वाजता होणारं हे अभियान मध्ये आपण 3 किलोमीटर चालणार आहोत आणि शासन स्थळावर ऑनलाईन पद्धतीने QR कोड नोंदणी करून यामध्ये आपल्याला सहभाग घेऊन प्रमाणपत्र मिळणार आहे। या वाक्याथॉन स्पर्धेचा मूळ उद्देश आहे पाण्याची बचत, पाण्याचं संवर्धन, मातीची बचत आणि उद्याची सुरक्षितता। यासाठी आपण सर्वांनी सहभागी व्हावं। एक रील मातीसाठी, एक रील पाण्यासाठी, एक रील सुरक्षित भविष्यासाठी अशा पद्धतीने आपण रील बनवून वेगवेगळ्या समाज माध्यमावर, सोशल मीडियावर आणि शासनाच्या QR कोडवर व संकेतस्थळावर आपण त्या टाकल्या तर या स्पर्धेतून जलसंवर्धनाचा विषय हा जनतेपर्यंत पोहोचेल। माझी सर्वांना नागरिकांना, युवांना, युवतींना एक कळकळीची विनंती आहे की येणाऱ्या 21 ऑगस्ट रोजीच्या वाक्याथॉन स्पर्धेमध्ये आपण मोठ्या संख्येने सहभागी व्हावे आणि जलसंधारणाची मोहिमेत आपण सहभागी व्हावं आणि हे काम आपण हाती घ्यावं ही विनंती। शहर के अवामी मकामात को बदनुमा बनाने वाले गैर कानूनी होर्डिंग्स, बैनर्स और इश्तिहारी बोर्ड हटाने के लिए म्यूनसिपल इंतज़ामिया की जानिब से खुसूसी मुहिम शुरू की गई है, जिसके तहत गुज़िश्ता रोज़ हड़को TV सेंटर इलाके में कार्रवाई की गई और एक ही दिन में
100 سے زائد تجارتی اداروں کی جانچ کی گئی۔ اس کے علاوہ 20 کاروباری اداروں پر 1.5 لاکھ سے زائد کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ یہ اطلاع میونسپل انتظامیہ سے موصول ہوئی ہے۔ شہر کے عوامی مقامات کو بدنما بنانے والے غیر قانونی بینرز، پوسٹرز، معلوماتی بورڈ، دیواروں پر چسپاں اشتہارات اور پامفلیٹس کے خلاف اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن نے سخت کارروائی شروع کر دی ہے۔ منگل 18 اگست کو ہڑکو ٹی وی سینٹر علاقے میں میونسپل کارپوریشن کی ٹیموں نے خصوصی مہم چلاتے ہوئے ایک ہی دن میں 1.5 لاکھ روپے سے زائد کا جرمانہ وصول کیا۔ میونسپل کمشنر امول ایڈگے کی رہنمائی اور ڈپٹی کمشنر نند کشور بھومبے کی منصوبہ بندی کے تحت یہ کارروائی کی گئی۔ ناگری متر پتھک اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ محکمے کی ٹیموں نے ہڑکو ٹی وی سینٹر کے مختلف تجارتی علاقوں کا معائنہ کیا اور غیر قانونی تشہیری مواد لگانے والے اداروں کے خلاف کارروائی کی۔ مہم کے دوران 100 سے زائد تجارتی اداروں کی جانچ کی گئی۔ غیر قانونی بینرز، پوسٹرز، معلوماتی بورڈ، دیواروں پر اشتہارات، پمفلٹ اور دیگر تشہیری مواد پائے جانے پر 20 اداروں کے خلاف جرمانہ عائد کیا گیا۔ کارروائی کی زد میں کوچنگ کلاسز، اسپتال، ہوٹل، ساڑی اور کپڑوں کی دکانیں، کھاناول، شاپنگ مال سمیت مختلف تجارتی ادارے شامل ہیں۔ خلاف ورزی کی نوعیت اور اس کی شدت کے مطابق متعلقہ اداروں پر 5,000 سے 50,000 روپے تک جرمانہ عائد کیا گیا۔ تمام کارروائیوں کے ذریعے مجموعی طور پر 1.5 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ وصول کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن کے اچانک کارروائی سے علاقے کے تاجروں اور کاروباری اداروں میں کھلبلی مچ گئی۔ انتظامیہ نے واضح کیا کہ عوامی مقامات پر اشتہارات لگانے سے قبل میونسپل کارپوریشن کی قانون کے مطابق اجازت کے طریقہ کار پر عمل کرنا ضروری ہے۔ میئر، ڈپٹی میئر، اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین اور اپوزیشن لیڈر کے علاوہ ذیلی کمیٹیوں کے صدور اور دیگر عہدیداران کی گاڑیوں کے لیے ایندھن، انشورنس، ڈرائیورز کی تنخواہیں اور دیگر اخراجات کی منظوری کے لیے انتظامیہ کی جانب سے پیش کردہ تجویز کو اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین انیل مکریے نے مسترد کر دیا۔ ناظرین، میئر، ڈپٹی میئر، اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین، اپوزیشن لیڈر، ہاؤس لیڈر کے علاوہ سبھی ذیلی کمیٹیوں و پربھاگ سمیتیوں کے چیئرمین کے زیر استعمال 4 ویلرز کی خاطر درکار ڈیزل، پیٹرول، انشورنس اور ڈرائیورز کی تنخواہ کے علاوہ دیگر امور کی تکمیل کے لیے درکار اخراجات کو منظوری دینے کی قرارداد پر بحث و مباحثہ اور ممبران کے ذریعے ظاہر کردہ خدشات کی بنا پر اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین انیل مکریے نے اس قرارداد کو مسترد کرتے ہوئے آئندہ اسٹینڈنگ کمیٹی میٹنگ میں خرچ کی صحیح ترمیم کے ساتھ مفصل قرارداد پیش کرنے کی رولنگ دی۔ میونسپل کارپوریشن کے میکینیکل سیکشن کے HOD و ایگزیکٹو انجینئر امول کلکرنی کے ذریعے پیش کی گئی اس قرارداد میں میونسپل کارپوریشن کے سبھی عہدیداران کے ساتھ ذیلی کمیٹیوں کے چیئرمینز کی 4 ویلرز گاڑیوں کے ایندھن، انشورنس، ڈرائیورز کی تنخواہیں اور دیگر کاموں کے لیے درکار اخراجات پر مشتمل قرارداد گزشتہ روز منعقدہ اسٹینڈنگ کمیٹی میٹنگ میں زیر بحث آئی، لیکن کمیٹی ممبران کی جانب سے اخراجات کے تعین پر سوالیہ نشان لگایا گیا۔ سبھی نے حیرت بھی ظاہر کی کہ اخراجات میں تخفیف اور ایندھن بچت کے علاوہ ماحولیاتی آلودگی کم کرنے کے مقصد سے میونسپل کارپوریشن انتظامیہ نے ای وہیکلز خریدے ہیں۔ ای وہیکلز کے لیے ڈیزل، پیٹرول کی ضرورت نہیں ہوتی، جبکہ ای وہیکلز کی چارجنگ کا خرچ بھی بہت محدود ہوتا ہے۔ اس کے باوجود وہیکلز کے ایندھن کے لیے اتنے بڑے پیمانے پر خرچ کیسے بتائے جا رہے ہیں؟ ای وہیکلز کے ایندھن کا خرچ برائے نام ہوتا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے پیش کردہ اخراجات کی اس تجویز پر شبہ ظاہر کرتے ہوئے راج وانکھیڑے، ایڈوکیٹ مادھوری یدونت اور سریندر کلکرنی نے سوالیہ نشان لگائے۔ گو کہ شعبہ صدر امول کلکرنی نے وہیکلز کے ایندھن اور درکار دیگر کاموں کے متعلق خلاصہ کیا، مگر کمیٹی ممبران کلکرنی کے خلاصے سے مطمئن نہیں ہوئے۔ سبھی نے اس قرارداد کی مخالفت کی، جس کے سبب چیئرمین انیل مکریے نے اس قرارداد کو مسترد کرتے ہوئے اگلی میٹنگ میں صحیح اخراجات اور ضرورت کے مطابق خرچے کی تجویز پیش کرنے کی رولنگ دی۔ آج سے 110 دن پہلے تعلقہ پھلمری کے جن شہریان کی رامائی گھرکل اسکیم کے تحت درخواستیں منظور کی گئی ہیں، انہیں فوری طور پر تعمیراتی اجازت نامے جاری کیے جائیں۔ یہ مطالبہ RPI ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے کیا گیا ہے۔ پسماندہ طبقات کے شہریوں کو ان کا حق یعنی اپنا گھر فراہم کرنے کے مقصد سے
रामाई आवास योजना के तहत फुलंब्री शहर के 38 मुस्तहिकीन के घर मंजूर किए गए हैं। 1 मई 2026 को महाराष्ट्र डे के मौके पर मुस्तहिकीन में मंजूरी के लेटर्स भी तकसीम किए गए। ताहम मंजूरी के 100 दिन गुजर जाने के बावजूद मकानात की तामीर शुरू करने के लिए ज़रूरी तामीराती इजाज़त नामे न मिलने से मुस्तहिकीन में नाराज़गी पाई जा रही है। इस मामले में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया डेमोक्रेटिक के फुलंब्री ताल्लुका सदर अजय गंगावने ने नगर पंचायत के चीफ ऑफिसर को मेमोरेंडम पेश करते हुए तमाम 38 मुस्तहिकीन को फौरी तौर पर तामीराती इजाज़तनामे देने का मुतालबा किया। मेमोरेंडम में मुस्तहिकीन को बिलावजह दफ्तर के चक्कर लगवाने और गैर ज़रूरी दस्तावेज़ात तलब करने का सिलसिला बंद करने के साथ इजाज़त के अमल में किसी भी सियासी या गैर मजाज मदाखलत को रोकने का मुतालबा किया गया। गंगावने ने खबरदार किया कि ज़ेर इल्तवा मामलात को फौरी तौर पर हल न किया गया तो मुस्तहिकीन के साथ नगर पंचायत दफ्तर के सामने जमहूरी और आइनी तरीक़े से बेमुद्दत हड़ताल शुरू की जाएगी। साथ ही ये मामला आला इंतज़ामी अफसरान और महकमा समाजी बहबूद के सामने ले जाने का भी इंतबाह दिया गया। इस मौके पर ताल्लुका सदर अजय गंगावने और वसीम पटेल मौजूद थे। SIR मुहिम के तहत किए गए सर्वे के बाद औरंगाबाद ज़िले में वोटर लिस्ट से 6,12,701 अफराद के नाम कम किए जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। नाजरीन, औरंगाबाद ज़िले के मजमूई वोटर्स में तकरीबन 19% वोटर्स इस अमल से मुतासिर हो सकते हैं। ख़ास तौर पर शहर के मशरक़ी, वस्ती और मगरबी असम्बली हलकों में बड़ी तादाद में वोटर्स की मालूमात तस्दीक के दौरान दस्तियाब नहीं हो सकी है। ऐसे में आइंदा असम्बली और बल्दियाती इंतखाबात के पेश नज़र सियासी मसावात पर भी इसका असर पड़ने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। मरकज़ी इलेक्शन कमीशन की खुसूसी गहरी वोटर नज़रसानी यानी SIR मुहिम के दौरान औरंगाबाद ज़िले में 6,12,701 वोटर्स तस्दीक के दौरान नहीं मिल सके। BLOs की जानिब से 3 मरतबा घर घर जाकर तस्दीक की कोशिश के बावजूद ये वोटर दस्तियाब नहीं हुए। इसी वजह से इम्कान है कि 24 अगस्त को जारी होने वाली आर्जी वोटर लिस्ट से उनके नाम हज़फ किए जा सकते हैं। इंतज़ामिया के मुताबिक इनमें फ़ौत हो चुके वोटर्स, दूसरे मकाम पर मुंतकिल हो जाने वाले वोटर्स या एक से ज़ायद मरतबा दर्ज नाम शामिल हो सकते हैं। शहर के औरंगाबाद वस्ती हल्के में 1,17,358, मशरिक़ी हल्के में 1,17,075 और मगरिबी हल्के में 1,09,530 वोटर्स की मालूमात दस्तियाब नहीं हो सकी है। इतनी बड़ी तादाद में मुमकिना नामों के हज़फ होने से आइंदा इंतखाबात में हल्कावार सियासी मसावात पर असर पड़ने का इम्कान है। ताहम आर्जी वोटर लिस्ट जारी होने के बाद शहरियान को दावे और एतराज़ात दाखिल करने का मौका दिया जाएगा। नाम हज़फ होने की सूरत में ज़रूरी कार्रवाई मुकम्मल करके दोबारा वोटर लिस्ट में नाम दर्ज करवाया जा सकेगा। यौम आज़ादी के मौके पर एक तकरीब गुलशन उस्मान उर्दू प्राइमरी स्कूल में मुनक़िद की गई, जहां ग्लोबल फाउंडेशन की जानिब से स्कूल के मुस्तहक़ तलबा में यूनिफॉर्म और स्कूल स्टेशनरी मुफ्त तकसीम की गई। इस मौके पर ग्लोबल मेडिकल फाउंडेशन की जानिब से तलबा में यूनिफॉर्म, नोटबुक्स और दीगर ज़रूरी तालीमी सामान तकसीम किया गया। फाउंडेशन की इस काविश का मकसद मुआशी तौर पर कमज़ोर तलबा को तालीमी ज़रूरियात की फ़राहमी में ताउन करना और उन्हें तालीम के सफ़र में सहूलत फ़राहम करना है। प्रोग्राम में ग्लोबल मेडिकल फाउंडेशन के सेक्रेटरी मसीहुद्दीन सिद्दीकी, कॉन्ट्रैक्टर मुजाहिद खान, रईस अहमद और मोहम्मद यूसुफ बतौर मेहमानान ख़ुसूसी शरीक हुए। इस मौके पर स्कूल के हेडमिस्ट्रेस महजबीन शेख और असातिज़ा भी मौजूद थे। प्रोग्राम की निज़ामत के फ़राइज़ नूरुन्निसा और तहज़ीब फ़ातिमा ने अंजाम दिए। स्कूल इंतज़ामिया ने ज़रूरतमंद तलबा की तालीमी ज़रूरियात पूरी करने के लिए ग्लोबल मेडिकल फाउंडेशन की जानिब से की गई इस काविश को सराहते हुए तमाम मेहमानान और फाउंडेशन का शुक्रिया अदा किया। फ़ातिमा गर्ल्स उर्दू प्राइमरी स्कूल नागसेंट कॉलोनी में यौम आज़ादी के मौके पर एक तकरीब मुनक़िद की गई, जिसकी सदारत सोसाइटी के सेक्रेटरी अब्दुल वहीद सिद्दीकी ने की। इस मौके पर स्कूल की तालिबात ने मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम्स पेश करके हाज़रीन से दाद वसूल की। उर्दू एजुकेशन सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल वहीद सिद्दीकी की क़यादत में मुनक़िदा इस प्रोग्राम में शाहाना अंजुम ने भरपूर रहनुमाई की। प्रोग्राम सीनियर टीचर्स हिना कौसर और
زینت کوثر کی موجودگی میں عمل میں آیا، جبکہ نعیم محمدی، شیخ یاسمین جویریہ روزمین اور فرحانہ شیخ نے اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں اہم رول ادا کیا۔ پروگرام کا آغاز اللہ تعالیٰ کے بابرکت پیغام قرآن پاک کی تلاوت سے کیا گیا، جسے شیبہ امن نے پیش کیا۔ بعد ازاں حمد و ثنا لائبہ شیخ رفیق نے بیان کی۔ اسی طرح بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت شیبہ امن نے پیش کیا۔ جماعت سوم کے طلباء و طالبات نے ملی نغمے، تقاریر اور مختلف ثقافتی پروگرامز پیش کیے، جن میں آزادی کی اہمیت اور ہمارے قومی رہنما کی قربانیوں کو اجاگر کیا گیا۔ حاضرین نے بچوں کی شاندار کارکردگی کو بے حد سراہا۔ آخر میں صدر معلمہ شاہانہ انجم نے اپنے خطاب میں طلباء کو تعلیم کے ساتھ ساتھ حب الوطنی، اتحاد اور قومی یکجہتی کا پیغام دیا۔ پروگرام سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا اس گیت کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ اظہار تشکر کے کلمات جویریہ روزمین نے ادا کیے۔ پروگرام کی کامیابی کے لیے سوم جماعت کے کلاس ٹیچرز سیدہ تنزلہ فاطمہ، ارم فاطمہ اور مرزا شائستہ نے خصوصی محنت کی۔ شہر میں موجود بلینکٹس کے 2 سینٹرز پر ایف ڈی اے کے عملے نے چھاپہ مارا اور وہاں ایکسپائری غذائی اشیاء ملنے کے علاوہ صفائی کے ناقص انتظامات پائے جانے پر ان دونوں ہی سینٹرز کے فوڈ لائسنسز معطل کر دیے گئے۔ ناظرین، عوام کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کرنے والوں کے خلاف ایف ڈی اے کی جانب سے سخت کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے تحت شہر کے ساتارہ اور ہرسول علاقوں میں بلنک کامرس پرائیویٹ لمیٹڈ کی 2 تنصیبات یعنی ان کے 2 سیکشنز کے خلاف محکمہ خوراک و ادویات انتظامیہ نے کارروائی کرتے ہوئے دونوں کے فوڈ لائسنس فوری طور پر معطل کر دیے ہیں۔ ایف ڈی اے کی جانچ کے دوران غذائی تحفظ اور صفائی کے اصولوں کی سنگین خلاف ورزیاں سامنے آئی ہیں۔ غذائی اشیاء کے احاطے میں سگریٹ کی فروخت، ضروری درجہ حرارت پر کھانے پینے کی اشیاء محفوظ نہ رکھنا، میعاد ختم شدہ گھی کا ذخیرہ، سبزی خور اور غیر سبزی خور اشیاء کو غیر مناسب طریقے سے رکھنا، غیر صاف بیت الخلاء اور ہاتھ دھونے کی جگہ ملازمین کے پاس حفاظتی سامان کا فقدان، نیز خریداری کی رسیدیں اور اشیاء کی ٹریس ایبلٹی کا ریکارڈ موجود نہ ہونے جیسے معاملات سامنے آئے ہیں۔ ایف ڈی اے کے مطابق ان خامیوں سے عوامی صحت کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اسی بنیاد پر اسسٹنٹ کمشنر فوڈ و لائسنسنگ اتھارٹی ڈی وی پاٹل نے دونوں برانچز کے لائسنس معطل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ لائسنس معطلی کے دوران ان مراکز سے غذائی اشیاء کی خرید و فروخت، ذخیرہ اندوزی اور بلنکٹ ایپ کے ذریعے آن لائن ڈیلیوری مکمل طور پر بند رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ ایف ڈی اے نے خبردار کیا ہے کہ حکم کی خلاف ورزی کی صورت میں فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈز ایکٹ 2006 کے تحت سخت کارروائی کی جائے گی۔ اے ایم سی انتظامیہ کی جانب سے چلائی جا رہی سٹی بسز کے لیے 10 ای بسز موصول ہو چکی ہیں۔ یہ اطلاع میونسپل کمشنر امول ایڑگے نے آج ایک پریس کانفرنس میں صحافیوں کو دی۔ اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت سٹی بس سروس کو نئی شکل دینے کے لیے سال 2022 میں الیکٹرا کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا۔ معاہدے کے مطابق 9 میٹر اور 12 میٹر لمبائی والی مجموعی طور پر 35 ای بسیں کرائے کی بنیاد پر میونسپل کارپوریشن کو فراہم کی جانی تھی، لیکن معاہدے کے بعد سے ہی بسوں کی فراہمی میں مسلسل تاخیر ہوتی رہی۔ میونسپل انتظامیہ کی جانب سے کمپنی کو بارہا مہلت دی گئی، اس کے باوجود مقررہ تعداد میں بسیں دستیاب نہیں ہو سکیں۔ صورتحال یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ جون کے آخر تک 35 میں سے صرف 1 ای بس میونسپل کارپوریشن کو ملی تھی۔ بسز کی عدم دستیابی کے باعث انتظامیہ نے جون کے آخر میں کمپنی کے ساتھ معاہدہ منسوخ کرنے کا انتباہ بھی دیا تھا۔ دوسری جانب جادھوواڑی بس ڈپو میں ای بسز کے لیے ضروری چارجنگ اسٹیشنز کا کام تقریباً مکمل ہو چکا تھا، یعنی بنیادی سہولتیں تیار تھیں، لیکن بسز موجود نہ ہونے کی وجہ سے پورا منصوبہ عملی طور پر رکا ہوا تھا۔ میونسپل کمشنر امول ایڑگے کے مطابق اب کمپنی کی جانب سے 10 ای بسز فراہم کیے جانے کے بعد صورتحال میں نمایاں تبدیلی آئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 24 بسز آئندہ 2 ہفتوں کے اندر پہنچ جائیں گی۔ اس طرح طویل عرصے سے زیر التوا ای بس سروس شروع ہونے کا راستہ صاف ہو گیا ہے، اور انتظامیہ نے 17 ستمبر یعنی مراٹھواڑہ مکتی سنگرام دن سے ای بس سروس شروع کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔
اگر یہ منصوبہ مقررہ وقت کے مطابق شروع ہوتا ہے تو اورنگ آباد کی عوامی ٹرانسپورٹ میں یہ ایک اہم تبدیلی ثابت ہو سکتی ہے۔ بھیم شکتی کے بانی صدر و راجیہ سبھا رکن چندرکانت ہنڈورے کی ہدایت پر گزشتہ روز اورنگ آباد شہر میں بھی بھیم شکتی کے کارکنان نے ضلع کلکٹر آفس پر احتجاج کیا اور کچھ کارکنان نے اپنے بال منڈوا لیے۔ ناظرین، جھارکھنڈ کے رام لیلا میدان میں کانگریس کے قومی صدر ملک ارجن کھرگے کے جلسہ عام کے بعد مبینہ طور پر کیے گئے شدھیکرن کے عمل کے خلاف بھیم شکتی سماجی تنظیم کی جانب سے منڈن آندولن کیا گیا۔ تنظیم نے اس معاملے کے ذمہ دار افراد کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ تنظیم کی جانب سے ضلع کلکٹر کے توسط سے صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو کو ایک میمورنڈم پیش کرتے ہوئے مطالبہ کیا گیا کہ ذمہ دار افراد کے خلاف ایٹراسٹی قانون کے تحت کیسز درج کیے جائیں۔ یہ احتجاج تنظیم کے بانی صدر اور راجیہ سبھا رکن چندرکانت ہنڈورے کی رہنمائی میں تنظیم کے مہاراشٹر پردیش نائب صدر دنکر اومکار کی قیادت میں کیا گیا۔ اس موقع پر بعض کارکنان نے منڈن کروا کر مبینہ شدھیکرن کے واقعے کے خلاف احتجاج درج کروایا۔ احتجاج میں دنکر اومکار، سنتوش بھنگارے، شانتی لال گائیکواڑ، پریم چوہان، پنڈت بھائی نوگیرے، کیلاش جمبڑے، کشور جادھو، ونود کورکے اور دیگر عہدیداران و کارکنان شامل تھے۔ उत्तराखंड राज्यामध्ये असलेल्या हल्द्वानी या शहरामध्ये पक्ष कार्यक्रमासाठी राष्ट्रीय काँग्रेसचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुनजी खरगे रामलीला मैदानावरती उपस्थित होते। त्या ठिकाणी त्यांनी पक्ष कार्यकर्त्यांना संबोधित करीत असताना पक्ष बांधणीचं काम करणारं काम त्या ठिकाणी त्यांनी भाषण केलं आणि त्या ठिकाणी एक बौद्धाचा एक अस्पृश्याचा मागासवर्गीय नेता बोलून जातो ही आमची सनातनी लोकांची काम करण्याची आणि आमच्या श्रद्धास्थानाची ही जागा आहे। या ठिकाणी कोणी बौद्ध किंवा अस्पृश्य येऊ शकत नाही ही जातीय भावना ठेवून त्या ठिकाणच्या श्रीराम सेनेच्या कार्यकर्त्यांनी जे की बजरंग दल भाजपशी पुरस्कृत असलेले लोक आहेत या कार्यकर्त्यांनी त्या ठिकाणी वैदिक पद्धतीने मंत्रोच्चार करून गोमूत्र शिंपडून त्या ठिकाणी त्या जागेचं शुद्धीकरण केलेलं आहे। बनोटी सोयगांव रोड पर वरथान गांव के करीब एक चलती गाड़ी में अचानक आग लग गई और देखते ही देखते इस आग ने गाड़ी को जलाकर खाक कर दिया। ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक औरंगाबाद के बनोटी सोयगांव रास्ते पर वरठान गांव के करीब एक चलती हुई गाड़ी में अचानक आग लग गई। गाड़ी से धुआं निकलता देखकर ड्राइवर पंकज भिंगोरे ने हाजिर दिमागी का मुजाहरा करते हुए गाड़ी से छलांग लगा दी, जिससे उनकी जान बच गई। ताहम उन्हें मामूली चोटें आई हैं। गाड़ी में टमाटर के कैरेट भरे हुए थे। आग लगने की इत्तला मिलते ही बनोटी पुलिस ने मुकामी अफराद की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिश की। ताहम उस वक्त तक गाड़ी मुकम्मल तौर पर जलकर खाक हो चुकी थी। गाड़ी में आग किस वजह से लगी, इसकी वजह अभी तक वाज़ेह नहीं हो पाई है। पुलिस की जानिब से मज़ीद तफ्तीश जारी है। शहर में एक 83 साला रिटायर्ड शख्स के साथ 7,83,000 रुपये की साइबर धोखाधड़ी का मामला मंजर आम पर आया है। मुतासरा शख्स की शिकायत पर सिटी चौक पुलिस स्टेशन में नामालूम अफराद के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। पुलिस ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक मजनू हिल रशीदपुरा इलाके में रहने वाले 83 साला सैयद सलमान अली रिटायर्ड हैं। पुलिस शिकायत के मुताबिक 14 और 15 अगस्त के दौरान उनके बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अकाउंट से मुख्तलिफ लेन देन के ज़रिए मजमूई तौर पर 7,35,425 रुपये उड़ा लिए गए। 14 अगस्त को बिलतरतीब 1,27,269 रुपये, 82,906 रुपये, 1,49,000 रुपये, 24,612 रुपये, 50,000 रुपये और 78,902 रुपये के लेन देन हुए, जबकि 15 अगस्त को 22,425 रुपये और 2 लाख रुपये मुंतकिल किए गए। शिकायत में इल्ज़ाम आयद किया गया है कि नामालूम शख्स ने मोबाइल फ़ोन तक गैर मजाज रसाई हासिल करके बैंक अकाउंट की डिजिटल शनाख्त हासिल की और शहरी की इजाज़त के बग़ैर ही रकम मुख्तलिफ अकाउंट्स में मुंतकिल करके माली फ़ायदा उठाया। मुतासरा शहरी के बेटे की मदद से साइबर क्राइम हेल्पलाइन 1930 पर शिकायत दर्ज करवाई गई। उसके बाद मौसूला शिकायत नंबरों और ऑनलाइन
EFIR की मालूमात की बुनियाद पर सिटी चौक पुलिस स्टेशन में केस दर्ज किया गया है। इस मामले की तफ्तीश पुलिस इंस्पेक्टर रविंद्र सांगड़े कर रहे हैं। पुलिस की जानिब से शहरियान से अपील की गई है कि मोबाइल फ़ोन और बैंक अकाउंट से मुताल्लिक़ मालूमात किसी भी नामालूम शख्स को फराहम न करें। मुश्तबा लेन देन नज़र आने की सूरत में फौरी तौर पर 1930 पर राब्ता करें। ताज दक्कन कहलाए जाने वाले बीबी के मकबरे के तारीखी हौज़ में चंद नौजवानों ने उतरकर खूब हुल्लड़बाजी की और ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जिसके बाद पुलिस हरकत में आ गई और बेगमपुरा पुलिस ने 5 नामालूम नौजवानों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया। नाजरीन, ताज दक्कन कहलाए जाने वाले तारीखी बीबी के मकबरे में कुछ नौजवानों ने तारीखी हौज़ में उतरकर जमकर हुल्लड़बाजी की। पुलिस शिकायत के मुताबिक ये वाक़या 15 या 16 अगस्त को पेश आया। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में चंद नौजवान हौज़ के अंदर दौड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। वीडियो में एक नौजवान ने अपने चेहरे और आँखों पर मुकम्मल मास्क बांध रखा है, जबकि उसके हाथ में सियाह रंग की चमड़े की बेल्ट भी नज़र आ रही है। पुलिस शिकायत के मुताबिक ये नौजवान आवाज़ की सिमत में दीगर अफराद को मारने की कोशिश करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वाक़े के बाद बीबी का मकबरा आने वाले सयाहों और दीगर शहरियों की हिफाजत पर सवाल उठने लगे हैं। कौमी अहमियत की महफूज यादगार में सिक्योरिटी इंतजामात को चकमा देकर नौजवानों के दाखिल होने से महकमे आसार कदीमा और सिक्योरिटी इंतजामात की कारकर्दगी पर भी सवालिया निशान खड़ा हो गया है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद बेगमपुरा पुलिस स्टेशन में 5 नामालूम नौजवानों के खिलाफ केसेस दर्ज किए गए हैं। मामले की मज़ीद तफ्तीश पुलिस हवलदार भामबरे के सुपुर्द की गई है, जबकि वायरल वीडियो की मदद से मुतल्लिक़ा नौजवानों की शनाख्त करने की कोशिश की जा रही है। सातारा इलाके में एक 5 साला मासूम लड़की को चॉकलेट का लालच देकर उसके साथ जिनसी ज़्यादती करने का मामला मंजर आम पर आया है। इस मामले में पुलिस ने बुलहवास रक्षा ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, जिसके खिलाफ पोक्सो कानून के तहत केस दर्ज किया गया है। ये वारदात 15 अगस्त को पेश आई। मामले में पुलिस ने रक्षा ड्राइवर दत्तात्रेय मोकासे को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक यौम आज़ादी की तकरीब से घर वापस जा रही बच्ची पर मुलजिम की नज़र पड़ी। इल्ज़ाम है कि मुलजिम ने उसे चॉकलेट देने का लालच दिया और एक सुनसान इलाके में ले गया, जहां उसने मुबैना तौर पर बच्ची के साथ काबिले एतराज़ हरकत की। घर पहुंचने के बाद बच्ची ने सारा माजरा अपनी वालदा को सुनाया, जिसके बाद बच्ची की वालदा ने सातारा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत की बुनियाद पर पुलिस ने मुलजिम दत्तात्रेय मोकासे के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता की मुताल्लिक़ा दिफ़ात और पोक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। सातारा पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर कृष्णा शिंदे की रहनुमाई में सब इंस्पेक्टर निर्मला राक ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम को पैठन रोड इलाके से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम दत्तात्रेय शादीशुदा है और उसके 2 बच्चे भी हैं। वाक़े की मज़ीद तफ्तीश जारी है। खबरें ख़त्म करने से पहले आइए एक बार फिर नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। घन कचरा मैनेजमेंट एक्ट 2026 से मुताल्लिक़ म्युनिसिपल अफसरान और मुलाजमीन के लिए शहर में तरबियती वर्कशॉप मुनक़िद। माहिरीन ने की हाज़रीन की रहनुमाई और क़ानून की बारीकियों से मुताल्लिक़ की वजाहत। म्युनिसिपल कमिश्नर अमोल एड़के ने दिया मज़कूरा क़ानून पर सख्ती से अमल आवरी का मशवरा। शहर को बदनुमा बनाने वाले गैर कानूनी होर्डिंग्स व बैनर्स के खिलाफ म्युनिसिपल इंतजामिया ने शुरू की सख्त मुहिम। गुज़िश्ता रोज़ हड़को टीवी सेंटर इलाके में चले म्युनिसिपल इंतजामिया के बुलडोज़र 100 तिजारती मराकिज़ की गई जांच। 20 से ज़ायद कारोबारी इदारों के खिलाफ की गई कार्रवाई। 1.5 लाख रुपयों से ज़ायद जुर्माना किया गया वसूल। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की हिदायत पर अचूक वोटर लिस्ट तैयार करने हमारे ज़िले में भी चलाई गई SIR मुहिम। मुख्तलिफ वजूहात के सबब 6,12,000 वोटर्स के नाम कम किए जाने का है इम्कान। सियासी मसावात पर भी पड़ेगा असर। 24 अगस्त को जारी की जाएगी अबूरी वोटर लिस्ट। और
چند ٹکوں کے فائدے کے لیے عوام کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کرنے والوں پر FDA کا کریک ڈاؤن ہے جاری۔ شہر میں موجود بلینکٹ کے 2 سینٹرز پر افسران نے مارا چھاپا۔ ایکسپائری غذائی اشیاء اور صفائی کے ناقص انتظامات ہونے پر فوڈ لائسنس کیے گئے معطل۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔